बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के वो इरशादात पेश खिदमत हैं जिनसे आलम बरज़ख की वुसअत और वहाँ की राहतों और तकलीफ़ों का हाल मालूम होगा, और इस अम्र का पूरा पूरा यकीन हो जाएगा कि मरने वाले को यूँ समझना कि वो मर गया, ख़त्म हो गया, उसका जिस्म गल सड़कर मिट्टी हो गया और अब किसी किस्म के अजाब या आराम और राहत से वास्ता नहीं, ये बिल्कुल गलत और नावाक़फ़ियत है। सरवर आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के इरशादात से वाज़ेह तौर पर मालूम होता है कि मरने वाले को गो हम बज़ाहिर मुर्दा समझते हैं, लेकिन हकीकत में वो ज़िंदा होता है और हर शख्स अपने अपने अमल के एतबार से आलम बरज़ख में आराम और राहत या मुसीबत और तकलीफ में मुब्तला होता है। जब इंसान मर जाता है तो इस आलम से मुंतकिल होकर आलम बरज़ख में पहुंच जाता है, खा अभी उसे कब्र में भी न रखा जाए या आग में भी न जलाया जाए। उसमें समझ और शऊर होता है और अजाब के दुख दर्द और आराम और राहत को महसूस करता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब लाश चारपाई वगैरह पर रख दी जाती है और उसके बाद कब्रिस्तान ले जाने के लिए लोग उसे उठाते हैं, अगर वो नेक था तो कहता है कि मुझे जल्द ले चलो, और अगर वो नेक न था तो घर वालों से कहता है, हाय मेरी बर्बादी, मुझे कहाँ ले जाते हो। फिर फरमाया कि इंसान के सिवा हर चीज़ उसकी आवाज़ सुनती है, अगर इंसान उसकी आवाज़ सुन ले तो ज़रूर बेहोश हो जाए। चूँकि आम इंसान अपने मुर्दों को दफन किया करते हैं, इसलिए अहादीस शरीफ में बरज़ख की राहत या अजाब के बारे में कब्र ही के लफ्ज़ आते हैं, लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि जिन इंसानों को दफन नहीं किया जाता बल्कि आग की नज़र कर दिए जाते हैं या पानी में बहा दिए जाते हैं, वो बरज़ख में ज़िंदा नहीं रहते और अजाब और सवाब से उन्हें कोई वास्ता नहीं पड़ता। हालांकि ये नहीं, बल्कि अजाब और सवाब का ताल्लुक़ रूह से है। और ये बात भी याद रहे कि अल्लाह जल्ल शानहू जले हुए ज़र्रों को भी जमा करके अजाब और सवाब देने पर कादिर है। जैसा कि हदीस शरीफ में वारिद है कि पहले ज़माने में एक शख्स ने बहुत ज़्यादा गुनाह किए। जब वो मरने लगा तो उसने अपने बेटों को वसीयत की कि जब मैं मर जाऊं तो मुझे जला देना और मेरी राख को आधी खुश्की में उड़ा देना और आधी समंदर में बहा देना। ये वसीयत करके उसने कहा, अगर खुदा मुझ पर कादिर हो गया और उसने इसके बावजूद भी मुझे ज़िंदा कर लिया तो मुझे ज़रूर बिल ज़रूर ज़बरदस्त अजाब देगा, जो मेरे अलावा सारे जहानों में से और किसी को न देगा। जब वो मर गया तो उसके बेटों ने ऐसा ही किया जैसा कि उसने वसीयत की थी। फिर अल्लाह ताला ने समंदर को हुक्म दिया उस शख्स के जिस्म के सारे ज़र्रों को जमा कर दे। समंदर ने अपने अंदर के सारे ज़र्रों को जमा कर दिया और इसी तरह खुश्की को हुक्म दिया, उसने भी उस शख्स के जिस्म के सारे ज़र्रों को जमा कर दिया। सारे ज़र्रे जमा फरमाकर अल्लाह जल्ल शानहू ने उसे ज़िंदा फरमा दिया कि तूने ऐसी वसीयत क्यों की। उसने अर्ज़ किया, ऐ मेरे परवरदिगार, तेरे डर से मैंने ऐसा किया और आप खूब जानते हैं। इस पर अल्लाह ताला ने उसे बख्श दिया। हज़रत बरा बिन आज़िब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के साथ एक अंसारी की मैयत के हमरा कब्रिस्तान गए। जब कब्र तक पहुंचे तो देखा कि कब्र खोदी जा रही है और कब्र की तैयारी में देर है। इस वजह से नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम बैठ गए और हम भी आपके आसपास बादब बैठ गए और इतने साकित जैसे हमारे सरों पर परिंदे बैठे हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के हाथ मुबारक में एक लकड़ी थी जिससे वो ज़मीन कुरेद रहे थे।
जैसे कोई गमगीन किया करता है। आपने सरे मुबारक उठाकर फरमाया कि कब्र के अजाब से पनाह मांगो। 2 या 3 मरतबा यही फरमाया। फिर फरमाया कि जब मोमिन बंदा दुनिया से जाने और आखिरत का रुख करने को होता है तो उसकी तरफ आसमान से फरिश्ते उतरते हैं जिनके सफ़ेद चेहरे सूरज की तरह रोशन होते हैं। उनके साथ जन्नती कफन होता है और जन्नत की खुशबू होती है। ये फरिश्ते इस कदर होते हैं कि जहाँ उसकी नज़र पहुँचे वहाँ तक बैठ जाते हैं। फिर मलकुल मौत तशरीफ़ लाते हैं, हत्ता कि उसके सर के पास बैठ जाते हैं और फरमाते हैं, ऐ पाकीज़ा रूह, अल्लाह की मग़फ़िरत और उसकी रज़ामंदी की तरफ निकल कर चल। चुनाचे उसकी रूह इस तरह सहूलत से निकल आती है जैसे मशकीज़ा में से कतरा बहता हुआ बाहर आ जाता है। बस उसे हज़रत मलकुल मौत अलैहिस्सलाम अपने हाथ में ले लेते हैं। उनके हाथ में लेते ही दूसरे फरिश्ते जो दूर तक बैठे होते हैं पल भर भी उनके हाथ से नहीं छोड़ते, हत्ता कि उसे लेकर जन्नती कफन और जन्नती खुशबू में रखकर आसमान की तरफ चल देते हैं। इस खुशबू के मुतालिक इरशाद फरमाया कि ज़मीन पर जो कभी उम्दा से उम्दा खुशबू मुश्क की हो सकती है उस जैसी वो खुशबू होती है। फिर फरमाया कि उस रूह को लेकर फरिश्ते आसमान की तरफ चढ़ने लगते हैं और फरिश्तों की जिस जमात पर भी उनका गुजर होता है वो कहते हैं, ये कौन पाकीज़ा रूह है। वो उसका अच्छे से अच्छा नाम लेकर जवाब देते हैं जिससे दुनिया में बुलाया जाता था कि फलां का बेटा फलां है। इसी तरह पहले आसमान तक पहुंचते हैं और आसमान का दरवाज़ा खुलवाते हैं। चुनाचे दरवाज़ा खोल दिया जाता है और वो उस रूह को लेकर ऊपर चले जाते हैं। इसी तरह 7वें आसमान तक हर आसमान के मुक़र्रबीन दूसरे आसमान तक उसे रुखसत करते हैं। जब 7वें आसमान तक पहुंच जाते हैं तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मेरे बंदे की किताब इल्लीन में लिख दो और इसे ज़मीन पर वापस ले जाओ, क्योंकि मैंने इंसान को ज़मीन ही से पैदा किया है और उसी में उनको लौटा दूंगा और इसी से उनको दोबारा निकालूंगा। चुनाचे उसकी रूह उसके जिस्म में वापस कर दी जाती है। इसके बाद उसके पास 2 फरिश्ते आते हैं जो आकर उसे बैठाते हैं और उससे सवाल करते हैं, तेरा रब कौन है? वो जवाब देता है, मेरा रब अल्लाह है। फिर उससे पूछते हैं कि तेरा दीन क्या है? वो जवाब देता है, मेरा दीन इस्लाम है। फिर उससे पूछते हैं कि ये कौन साहब हैं जो तुम्हारे अंदर भेजे गए हैं? वो कहता है, वो अल्लाह के रसूल है सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। फिर उससे दरियाफ्त करते हैं, तेरा अमल क्या है? वो कहता है, मैंने अल्लाह की किताब पढ़ी सो उस पर ईमान लाया और उसकी तस्दीक की। इसके बाद एक मुनादी आसमान से आवाज़ देता है जो अल्लाह का मुनादी होता है कि मेरे बंदे ने सच कहा। सो उसके लिए जन्नत के बिछौने बिछा दिए जाते हैं और जन्नती कपड़े उसे पहना दिए जाते हैं और जन्नत की तरफ एक दरवाज़ा खोल दिया जाता है जिसके ज़रिए जन्नत की खुशबूदार हवा आती रहती है और उसकी कब्र इतनी कुशादा कर दी जाती है जहाँ तक उसकी नज़र पहुँचे और उसके पास निहायत खूबसूरत चेहरे वाला, बेहतरीन लिबास वाला और पाकीज़ा खुशबू वाला एक शख्स आकर कहता है कि खुशी की चीज़ों की बशारत सुन ले, ये तेरा वो दिन है जिसका तुझसे वादा किया जाता था। वो कहता है कि तुम कौन हो? तुम्हारा चेहरा वाकई इस लायक है कि अच्छी खबर लाए। वो कहता है, मैं तेरा अमल सालेह हूँ। उसके बाद वो खुशी में कहता है, ए रब क़यामत कायम फरमा, ए रब क़यामत कायम फरमा कि मैं आपकी इनाम करदा नेमतों में पहुँच जाऊँ। और जब काफिर बंदा दुनिया से जाने और आखिरत का रुख करने को होता है तो सियाह चेहरों वाले फरिश्ते आसमान से उसके पास आते हैं जिनके साथ टाट होते हैं और उसके पास इतनी दूर तक बैठ जाते हैं
جہاں تک اس کی نظر پہنچتی ہے، پھر ملک الموت تشریف لاتے ہیں، حتیٰ کہ اس کے سر کے پاس بیٹھ جاتے ہیں، پھر کہتے ہیں کہ اے خبیث، اللہ کی ناراضگی کی طرف نکل۔ ملک الموت کا یہ فرمان سن کر روح اس کے جسم میں ادھر ادھر بھاگی پھرتی ہے، لہذا ملک الموت اس کی روح کو جسم سے اس طرح نکالتے ہیں جیسے بوٹیاں بھوننے کی سیخ بھیگے ہوئے اون سے صاف کی جاتی ہے، یعنی کافر کی روح کو جسم سے زبردستی اس طرح نکالتے ہیں جیسے بھیگا ہوا اون کانٹے دار سیخ پر لپٹا ہوا ہو اور اس کو زور سے کھینچا جائے، پھر اس کی روح ملک الموت اپنے ہاتھ میں لے لیتے ہیں، اور ان کے ہاتھ میں لیتے ہی دوسرے فرشتے اس کو فوراً جھپٹ لیتے ہیں، پل جھپکنے کے برابر بھی ان کے پاس نہیں چھوڑتے، حتیٰ کہ فوراً ان سے لے کر اس کو ٹاٹوں میں لپیٹ دیتے ہیں جو ان کے پاس ہوتے ہیں، اور ان ٹاٹوں میں سے ایسی بدبو آتی ہے جیسے کبھی کسی بدترین سڑے ہوئے مردہ لاش سے روئے زمین پر بدبو پھوٹتی ہے۔ وہ فرشتے لے کر آسمان کی طرف چڑھتے ہیں اور فرشتوں کی جس جماعت پر بھی پہنچتے ہیں وہ کہتے ہیں یہ کون خبیث روح ہے؟ وہ اس کا برے سے برا نام لے کر کہتے ہیں جس سے وہ دنیا میں بلایا جاتا تھا کہ فلاں کا بیٹا فلاں ہے، حتیٰ کہ وہ اسے لے کر پہلے آسمان تک پہنچتے ہیں اور دروازہ کھلوانا چاہتے ہیں، مگر اس کے لیے دروازہ نہیں کھولا جاتا، جیسا کہ اللہ نے فرمایا ان کے لیے آسمان کے دروازے نہ کھولے جائیں گے اور نہ وہ کبھی جنت میں داخل ہوں گے جب تک اونٹ سوئی کے ناکے میں نہ چلا جائے۔ اونٹ سوئی کے ناکے میں جا نہیں سکتا، لہذا وہ بھی جنت میں نہیں جا سکتے۔ پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اس کی کتاب سجین میں لکھ دو جو سب سے نیچی زمین میں ہے، چنانچہ اس کی روح سجین کی طرف وہیں سے پھینک دی جاتی ہے۔ پھر حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے یہ آیت تلاوت فرمائی جس کا ترجمہ ہے، اور جو شخص اللہ کے ساتھ شرک کرتا ہے گویا وہ آسمان سے گر پڑا، پھر درندوں نے اس کی بوٹیاں نوچ لیں یا اس کو ہوا نے دور دراز جگہ پر لے جا کر پھینک دیا، پھر اس کی روح اس کے جسم میں لوٹا دی جاتی ہے، اور اس کے پاس دو فرشتے آتے ہیں اور اسے بٹھا کر پوچھتے ہیں تیرا رب کون ہے؟ وہ کہتا ہے ہائے ہائے مجھے نہیں معلوم۔ پھر اس سے دریافت کرتے ہیں کہ تیرا دین کیا ہے؟ وہ کہتا ہے ہائے مجھے پتہ نہیں۔ پھر اس سے دریافت کرتے ہیں کہ یہ شخص کون ہے جو تمہارے اندر بھیجے گئے؟ وہ کہتا ہے ہائے ہائے مجھے کچھ پتہ نہیں۔ جب یہ سوال و جواب ہو چکے ہوتے ہیں تو آسمان سے ایک منادی آواز دیتا ہے کہ اس نے جھوٹ کہا، اس کے نیچے آگ بچھا دو اور اس کے لیے دوزخ کا دروازہ کھول دو۔ چنانچہ دروازہ کھول دیا جاتا ہے، دوزخ کی تپش اور سخت گرم لو آتی رہتی ہے اور قبر اس پر تنگ کر دی جاتی ہے، حتیٰ کہ اس کی پسلیاں بھیج کر آپس میں ادھر کی ادھر ہو جاتی ہیں، اور اس کے پاس ایک شخص آتا ہے جو بدصورت اور خراب کپڑے پہنے ہوئے، جس کے جسم سے بہت بری بدبو آتی ہے۔ وہ شخص اس سے کہتا ہے کہ مصیبت کی خبر سن لے، یہ وہ دن ہے جس کا تجھ سے وعدہ کیا جاتا ہے۔ وہ کہتا ہے تو کون ہے؟ واقعی تیری صورت اسی لائق ہے کہ تو بری خبر سنائے۔ وہ کہتا ہے کہ میں تیرا برا عمل ہوں اور آگے تیرے اوپر ایسا عذاب ہونے والا ہے۔ یہ سن کر وہ اس ڈر سے کہ قیامت میں یہاں سے زیادہ عذاب میں گرفتار ہوں گا، پھر یوں کہتا ہے کہ اے رب قیامت قائم نہ کر۔ قبر میں مومن کا بے خوف ہونا اور اس کے سامنے جنت پیش ہونا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بلا شبہ مردہ اپنی قبر میں پہنچ کر بے خوف اور با اطمینان بیٹھتا ہے، پھر اس سے سوال کیا جاتا ہے کہ تو دنیا میں کس مذہب پر تھا؟ وہ جواب دیتا ہے میں اسلام پر تھا۔ پھر اس سے سوال ہوتا ہے
کہ تیرے عقیدے میں یہ کون ہے جو تمہاری طرف بھیجے گئے؟ وہ جواب دیتا ہے کہ وہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ہے، جو ہمارے پاس اللہ کے پاس سے کھلے کھلے معجزے لے کر آئے۔ سو ہم نے ان کی تصدیق کی۔ پھر اس سے پوچھا جاتا ہے کیا تو نے اللہ کو دیکھا ہے؟ وہ جواب دیتا ہے کہ دنیا میں اللہ تعالیٰ کو میں کیسے دیکھ لیتا؟ دنیا میں کوئی آدمی اسے نہیں دیکھ سکتا۔ پھر اس کے سامنے دوزخ کی طرف ایک روشن دان کھولا جاتا ہے، جس کے ذریعے وہ دوزخ کو دیکھتا ہے کہ آگ کے انگارے آپس میں ایک دوسرے کو کھائے جاتے ہیں۔ جب وہ دوزخ کا منظر دیکھ لیتا ہے تو اس سے کہتے ہیں کہ دیکھ اللہ نے تجھے کس مصیبت سے بچایا۔ پھر اس کے سامنے جنت کی طرف ایک روشن دان کھولا جاتا ہے، جس کے ذریعے وہ جنت کی رونق اور جنت کی دوسری چیزیں دیکھ لیتا ہے۔ پھر اس سے کہا جاتا ہے کہ یہ جنت تیرا ٹھکانہ ہے، تو ایمان یقین پر زندہ رہا اور یقین ہی پر تجھے موت آئی، اور اسی پر تو قیامت کے روز قبر سے اٹھے گا انشاءاللہ تعالی۔ پھر فرمایا اور نافرمان آدمی خوف زدہ اور گھبرایا ہوا اپنی قبر میں بیٹھتا ہے۔ اس سے سوال ہوتا ہے کہ تو دنیا میں کس حال میں تھا؟ وہ جواب دیتا ہے مجھے پتہ نہیں۔ پھر اس سے حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے متعلق سوال ہوتا ہے کہ تیرے عقیدے میں یہ کون ہے جو تمہاری طرف بھیجے گئے ہیں؟ وہ کہتا ہے اس بارے میں بھی وہی کہوں گا جو اور لوگوں نے کہا۔ پھر اس کے سامنے جنت کی طرف ایک روشن دان کھولا جاتا ہے، جس کے ذریعے اس کی رونق اور اس کے اندر کی دوسری چیزیں دیکھ لیتا ہے۔ پھر اس سے کہا جاتا ہے دیکھ تو نے خدا کی نافرمانی کی، خدا نے تجھے کس نعمت سے محروم رکھا۔ پھر اس کے سامنے دوزخ کی طرف ایک روشن دان کھولا جاتا ہے، جس کے ذریعے وہ دوزخ کو دیکھ لیتا ہے کہ آگ کے انگارے ایک دوسرے کو کھائے جاتے ہیں۔ پھر اس سے کہا جاتا ہے یہ تیرا ٹھکانہ ہے، تو شک ہی پر زندہ رہا اور شک ہی پر تجھے موت آئی، اور انشاءاللہ قیامت کو بھی تو اسی شک پر اٹھے گا۔ مومن سے فرشتوں کا کہنا کہ دلہن کی طرح سو جا، اور منافق اور کافر کو زمین کا بھینچنا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب میت کو قبر میں رکھ دیا جاتا ہے تو اس کے پاس دو فرشتے آتے ہیں جن کا رنگ کالا اور آنکھیں نیلی ہوتی ہیں، جن میں سے ایک کو منکر اور دوسرے کو نکیر کہا جاتا ہے۔ وہ دونوں آ کر اس سے پوچھتے ہیں کہ تو کیا کہتا ہے ان صاحب کے بارے میں جو تمہاری طرف بھیجے گئے؟ وہ جواب دیتا ہے کہ وہ اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں۔ میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، اور بلا شبہ محمد اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں۔ یہ سن کر وہ دونوں کہتے ہیں ہم تو جانتے تھے کہ تو ایسا ہی جواب دے گا۔ پھر اس کی قبر اتنی کشادہ کر دی جاتی ہے کہ 70 ہاتھ مربع کشادہ ہو جاتی ہے۔ پھر اس کی قبر منور کر دی جاتی ہے۔ پھر اس سے کہا جاتا ہے اب تو سو جا۔ وہ کہتا ہے میں تو اپنے گھر جا کر اپنے گھر والوں کو اپنا حال بتانا چاہتا ہوں۔ وہ کہتے ہیں یہاں آ کر جانے کا قانون نہیں ہے، تو سو جا جیسا کہ دلہن سوتی ہے جسے اس کے شوہر کے سوا کوئی نہیں اٹھا سکتا، لہذا وہ آرام سے قبر میں رہتا ہے یہاں تک کہ اللہ اسے قیامت کے روز اس جگہ سے اٹھائے گا۔ اور اگر مرنے والا منافق یا کافر ہوتا ہے تو وہ منکر نکیر کو جواب دیتا ہے کہ میں نے جو لوگوں کو کہتے سنا وہی کہا، اس سے زیادہ میں نہیں جانتا۔ وہ دونوں کہتے ہیں کہ ہم تو خوب جانتے تھے کہ تو ایسا ہی جواب دے گا۔ پھر زمین سے کہا جاتا ہے کہ اس کو بھینچ دے، چنانچہ زمین اسے بھینچ دیتی ہے اور اس کی پسلیاں ادھر ادھر ہو جاتی ہیں۔ پھر وہ قبر کے اندر عذاب ہی میں رہتا ہے یہاں تک کہ قیامت کو خدا اسے وہیں سے اٹھائے گا۔ حضرت عطا بن یسار رضی اللہ تعالیٰ عنہ